कहते हैं जब बात निकलती है तो बहुत दूर तक जाती है, वो करीब नहीं रुका करती है। शहाब भाई के साथ जब से बदतमीजी दरगाह के अंदर हुई है और लोगों ने वहां के खुद्दामों की जो हरकतें थी वो अपने अंदर दबाए हुए थे, लेकिन आज वो सब बाहर निकल के आ रही हैं और उनकी हरकत और सकनात को बयान भी किया जा रहा है। अब एक सवाल ये है कि जितने खुद्दाम वहां पर हैं, जिनकी तादाद गालिबन 8.5 या 9,500 पाई जाती है, क्या वो तमाम के तमाम ख्वाजा गरीब नवाज की औलादों में से हैं, आपकी नस्ल में से हैं, या उनका ताल्लुक किसी और से था? क्योंकि जितने खुद्दाम हैं ये सब सैयद लगाते हैं और सब अपने आप को औलादे ख्वाजा गरीब नवाज बताते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, ख्वाजा गरीब नवाज के 3 बेटे थे और 1 बेटी थी। आपने 2 निकाह किए। आपके सबसे बड़े और पहले बेटे थे, उनका नाम ख्वाजा फखरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह है। दूसरे बेटे जो है उनका नाम ख्वाजा हिसामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह है। आपकी जो दूसरी बीवी थी, उनसे और एक जो बेटे पैदा हुए, उनका नाम ख्वाजा जियाउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह है, और एक बेटी थी जिनका नाम हाफिजा जमाल है। तो ये 3 बेटे और 1 बेटी तमाम अल्लाह वाले हुए, बुजुर्ग हुए और नेकोकार हुए। लेकिन जो खुद्दाम अपने आप को औलाद होने का दावा करते हैं, क्या ये हकीकत है? तो इस हकीकत को उजागर करने के लिए सैयद गुलाम रसूल बम्बई, उन्होंने जो अपनी ऑडियो के जरिए इनकी हकीकत को बयान किया है, उसे आप बगौर सुन लीजिए। ये किन की औलादें हैं और कहां से इनका सिलसिला या इनका नस्ब जाके मिला करता है? क्या ख्वाजा गरीब नवाज से मिलता है या किसी और से मिलता है? वो पूरी हकीकत को बयान कर रहे हैं। ऑडियो को आप जरा पूरा सुन लीजिएगा। भगवा कलर डालने में बैठे हुए हैं ये मुजाविरीन। मैं सैयद मोहम्मद इरफानी बोल रहा हूं बम्बई से। मैंने इन साहब की पूरी वीडियो सुनी, तो मैं ये जो 8.5 या 9,500 खुद्दाम हैं ना, जो अजमेर शरीफ में अपने आप को खादिम कहते हैं, पहले इनकी असल आप समाअत फरमा लें, और ना हो तो आप अजमेर जा कर के वहाँ का जो रिकॉर्ड है ना पुराना, वो रिकॉर्ड 400 साल 500 साल पुराना, वो आप ज़रा टेस्ट करें। जो भी भाई मेरी इस वॉइस को सुने, ये हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के विसाल के वक्त आपके पास में 2 भाई थे राजस्थानी। एक का नाम था लाका भील और एक का नाम था हाका भील। ये दोनों हज़रत की खिदमत में रहते थे। हज़रत गरीब नवाज के विसाल के बाद में ये दोनों ही वहाँ के मुजाविरीन अव्वल थे। इन्हीं की औलादे में अल्लाह ने बरकत दी, तो ये 8,500 या 9,000 या 9,500 खादिम पैदा हुए। इनमें से कोई भी सैयद नहीं है, कोई ख्वाजा गरीब नवाज की औलाद में से नहीं है, बल्कि ये राजस्थानी हाकाभील, लाकाभील, और ये लाकाभील हाकाभील भी जो थे, ये वो थे जैसे हमारे यहाँ जिसको गडरिया कहते हैं ना, बकरी चलाने वाले, बकरी पेशा या घास खोदने वाले, उस टाइप के लोग थे। बेचारे उनका पेशा था, लेकिन वो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज से मुरीद थे, तो इसलिए वो हज़रत के पास ही रहा करते थे। उन्हीं की खिदमत में रहकर फिर उनकी मुजाविरी करी। फिर उनसे जो औलादें हुई तो वो यके बाद दीगरे इस खानकाह का की देखभाल करनी शुरू कर दी। आगे जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, तो जिस तरीके से गुलबर्गा के अंदर हर साल 50 से 60,000 सैयद, फैक्ट्री है वहाँ पे एक, वो बन के निकलते हैं, ऐसे ही ये खादिमों ने अपने आप को सैयद कहना शुरू कर दिया। और तकरीबन इल्ला माशा अल्लाह चंद को छोड़कर सारे ही फासिक हैं, सारे ही दाढ़े मुंडे हैं, सारे ही बेनमाजी हैं, और एक को भी नमाज की नियत, शराइत नमाज और इसके अलावा जो अरकान शरीयत हैं उनकी कोई वाकफियत नहीं। सिर्फ इनको ढोल तमाशा, ढोल ताशा और कव्वाली सुनने ही का शौक़ है। उसी को सुनते हुए पैदा होते हैं, उसी को सुनते सुनते मर जाते हैं। न इनको इस्लाम की पढ़ी, न शरीयत की पढ़ी, बल्कि ये ख्वाजा गरीब नवाज को बेच रहे हैं। चुनांचे जब इनकी संगत के साथ में आप हाजिरी देते हैं, तो ये आपकी मुंडी पकड़ के हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के कदमों में नीचे डालते हैं और चादर खींचते हैं। हमें बताते हैं बेअदब, और ख़ुद सबसे बड़े बेअदब हैं। मुंडी खींच के अंदर मज़ार में करते हैं, और ऊपर से चादर खींच के कि ख्वाजा गरीब नवाज इसका ये कर, इसका ये कर, इसका ये कर, और ये कह के ला चिरागी, ला पैसे, ला चादर के, ला गागर के, ला बताशे के, ला खील के। ये इनकी हरकतें हैं। इसके अलावा ये ज़्यादातर 99% इसमें जो है वो सब शिया हैं, जितने भी ये खुद्दाम हैं। चुनांचे आप
کو میں آپ کو ایک بہت مضبوط بات بتاؤں، 1992 کے اندر ایک لیڈیز کلکٹر اجمیر شریف میں تعینات ہوئی تھی. اس کو کچھ پتہ چلا کہ بھائی گٹر جو ہے وہ درگاہ شریف کا بلاک ہوا ہے، پتہ نہیں کیا بات. تو اس نے اس کی صفائی کا کام شروع کیا. تو اس گٹر کے اندر سے یہ کتنے بڑے خبیث ہیں کہ 40 قرآن کریم کنز الایمان اعلیٰ حضرت کے اس گٹر میں سے نکلے. اور اسی وقت میں ان کا یہ کام تھا کہ جو بیچاری ہندو بہنیں آتی تھیں یا مسلمان بہنیں جو سیدھی سادی ہوتی تھیں، تو یہ روم دینے کے بہانے کہ ہم حاضری کرائیں گے، ہمارے ہاں رکیے، کھانا بھی ہم کھلائیں گے، چادر بھی ہم چڑھوائیں گے، تو یہ اپنے روموں میں ٹھہراتے تھے. ان روموں کے اندر انہوں نے کیمرے لگائے ہوئے تھے، اور جب وہ شوہر اور بیوی ساتھ میں ہوتے تھے تو یہ ان کی ننگی فوٹویں اور تصویریں اور ویڈیو بنا کر بعد میں ان زائرین کو بلیک میل کرتے تھے. چنانچہ ایک ہندو بہن نے جب جا کے پولیس میں شکایت کری تو 450 خادموں پہ چھاپا پڑا، جو غالباً 450 خادم آج تک بند ہیں اجمیر میں. یہ اتنے بڑے خبیث ہیں، اور یہ اعلیٰ حضرت کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ نے آڈیو میں سنا، حضرت نے مکمل طور سے ان کا نسب نامہ بیان کر دیا. تو یہ ان کی اولاد ہیں، ان کا تعلق خواجہ غریب نواز سے نہیں ہے بلکہ کسی اور سے ان کا نسب، ان کا شجرہ جا کے ملتا ہے. لیکن یہ اپنا شجرہ ملا دیتے ہیں. ان کی حرکات و سکنات ایسی ہیں کہ واقعی شریعت کے یہ خلاف ہوتے ہیں. آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں گھوڑے پہ بیٹھا ہوا شخص، یہ وہی ہے جس نے شہاب بھائی کے ساتھ بدتمیزی کی. اب آپ اندازہ لگائیں، انہیں کسی پٹیل صاحب نے لا کے تحفے میں گھوڑا دے دیا ہے، تو یہ گھوڑا لے کے بڑے خوش ہو رہے ہیں. لیکن ان کے بارے میں بتایا جاتا 5 کروڑ کا ان کا ایک بنگلہ ہے جس میں یہ رہتے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں ان پہ دولت کتنی ہے. اور آپ یہ بھی سن لیں کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پہ جو انکم ہوتی ہے وہ 200 کروڑ روپے کی سالانہ ہوتی ہے. یہ وہ انکم ہے جو کاؤنٹ کی جاتی ہے، جو لکھی جاتی ہے. اور جو یہ ادھر آدر سے کرتے ہیں اس کا کوئی حساب نہیں ہے. لیکن آج تک ان لوگوں نے نہ خواجہ غریب نواز کے نام پر کوئی ہاسپٹل بنایا ہے، نہ کوئی اسکول یا کالج بنایا ہے، نہ کسی طرح کا کوئی غریبوں کی مدد کرنے کے لیے کوئی انہوں نے پلیٹ فارم ایسا تیار کیا ہے. بس ان کا پیٹ بھر جائے، یہ پیری مریدی میں لگے رہتے ہیں. اور وہ مرید جو ان کے ہاتھ پیر چوم کر نہ جانے کیا وہ اپنے آپ کو سمجھنے لگتے ہیں، وہ بھی سن لیں کہ اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، علم دیا ہے آپ کو، تو آپ اپنی عقل کا استعمال کریں. ایسے پیر جو ہمیشہ لاؤ لاؤ کرتے ہیں اور وہ کبھی دینے کا نام نہیں کرتے، یہ انہی پیروں میں سے ہیں کہ ایک پیر صاحب ندی میں ڈوب رہے تھے. لوگوں نے چاہا کہ ان کو باہر نکال لیا جائے. لوگوں نے کہا پیر صاحب ہاتھ دیجئے، لائیے، لیکن پیر صاحب اپنا ہاتھ نہیں دیتے ہیں. غوطے کھا رہے ہیں، ڈوب رہے ہیں، لیکن لوگوں کو ہاتھ نہیں دیا. لیکن جیسے ہی ان کا ایک مرید آیا اور اس نے کہا کہ لو میاں، لوگ کہہ رہے تھے لاؤ میاں، تو ہاتھ نہیں دیا. لیکن جب مرید نے کہا لو میاں تو مرید کا ہاتھ پیر صاحب نے پکڑ لیا اور باہر نکل آئے. لوگوں نے کہا مرید سے کہ جناب یہ کیا بات ہے، ہم بہت دیر سے ان کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا ہاتھ مانگ رہے لیکن انہوں نے دیا نہیں. تو مرید نے کہا کہ ہمارے پیر کسی کو دیتے نہیں ہیں، ہمیشہ لیتے ہیں، اس لیے میں نے لاؤ میاں نہیں کہا، میں نے جب لو میاں کہا تو میرے پیر نے میرا ہاتھ پکڑ لیا. تو یہ ہمیشہ لیتے ہیں، یہ کسی کو دیتے نہیں ہیں. تو یہ بھی وہی پیر ہیں، ہمیشہ لیتے ہیں اور کروڑوں کی پراپرٹی اکٹھا کر کے اپنے بچوں کو ودیش موج مستی کرنے کے لیے بھیج دیا کرتے ہیں. تو خدارا یہ اس بات پہ غور و فکر کریں، آپ اپنے پیسے کو پیسہ سمجھیں، نیک کام میں، اچھے کام میں لگائیں، خواجہ غریب نواز کی محبت میں خرچ کریں، لیکن ایسی جگہ کریں جس سے خواجہ غریب نواز خوش ہو اور پروردگار عالم بھی خوش ہو جائے، راضی ہو جائے. تو ایسے پیروں سے ہمیں بچنا چاہیے.